होता है तो पाकिस्तान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान अवामी लीग के कारकुनों और वाले के बहादुर अस्सलाम वालेकुम। आज मैं दुश्मन को बता देना चाहता हूँ, आप जितनी भी कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान को कमजोर करने की, आप नहीं कर सकते। आप आदिल राजा जैसे गद्दारों को, कुत्तों को जितने भी लॉन्च कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की अवाम और फौज में आप फासले कायम नहीं कर सकते। आज इन कुत्तों को पैगाम देना चाहता हूँ जो सोशल मीडिया पर बैठ के पाकिस्तान से बाहर बैठ कर घूमते हैं, उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि बाज आ जाओ, वरना आपका हशर भी आदर राजा जैसा होगा। ये जो कुत्ता भौंकता था इसका अंजाम आपने देखा है। और ये जो हमारा दुश्मन इंडिया बैठा है जो इसकी पुष्ट के ऊपर, इसको भी मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि इन कुत्तों के जरिए आप कुछ नहीं बिगाड़ सकते पाक फौज का और पाकिस्तान का। पाक फौज पाकिस्तान। अब हम लोग फलस्तीन के लिए दुआ करेंगे, कश्मीर के भाइयों के लिए दुआ करेंगे और उसके बाद इस कुत्ते का पुतला जलाया जाएगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम टॉक शो विद नईम खां के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जनाब शेख अब्दुल जब्बार साहब। नाज़रीन इकराम, कहते हैं कि जिस मुल्क की फ़ौज मजबूत होगी उस मुल्क का दफ़ा मजबूत होगा, और दुनिया की किसी जगह ऐसी कोई मिसाल नहीं है कि जहाँ कमज़ोर फ़ौज होगी और दफ़ा मजबूत होगा। ये तो नामुमकिन बात है। तो पाकिस्तानी फ़ौज का तो शुमार दुनिया की बेहतरीन मिसाली फ़ौज में होता है। तो गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान अवामी लीग के ज़ेर तमाम एक एहतजाज हुआ, एक रैली निकाली गई जिसमें नारे लगाए कि आदिल राजा को गिरफ़्तार किया जाए, आदिल राजा को पाकिस्तान लाया जाए, उन्हें सख्त सज़ा दी जाए। किस्सा यूँ है, ये वाक़या कि आदिल राजा पाक आर्मी में बतौर मेजर अपनी ड्यूटी देता था और बाज़ इल्ज़ामात की वजह से उसे आर्मी से निकाल दिया गया, तो वो लंदन रहायश पजीर हो गया। अब लंदन इंग्लैंड में जाके उसने पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ इतनी हर्जा सराई की है कि दुनिया में शायद ही किसी ने की हो। क्योंकि वो फ़ौज का हिस्सा रहा है, फ़ौज की अंदरूनी चीज़ों को, बैरूनी चीज़ों को उससे ज़्यादा मालूमात है। तो उसकी वीलॉग या उसकी बातों से पाकिस्तान को जो नुकसान हुआ, लेकिन हिंदुस्तान जो हमारा मुखालिफ मुल्क है वो बहुत खुश है, तो उसकी मिसालें दी जाती हैं। तो गुज़श्ता रोज़ जो रैली निकली है पाकिस्तान अवामी लीग के ज़ेर तमाम, वहाँ मुकर्ररीन ने अपनी तकरीरों में वाज़ह किया कि जो शख्स रियासत पाकिस्तान को बदनाम करता है, जो शख्स मुल्क को बदनाम करता है, जो शख्स फ़ौज को बदनाम करता है, उसका मुहासबा बड़ा ज़रूरी है और इसे इंटरनेशनल तरीके से गिरफ़्तार करके इंटरपोल के ज़रिए पाकिस्तान लाया जाए। शेख साहब, ये जो फ़ौज में कोर्ट मार्शल होते हैं ये सख्त तरीन सज़ा होती है। तो अब
یہ میں تھوڑا سا واضح کر دوں یہاں، تھوڑا سا کلیریفائی، کہ یہ نہیں کہ حاضر سروس کے کورٹ مارشل ہوتے ہیں، جو ریٹائرڈ ہو جائیں ان کے بھی حاضر کر کے کورٹ مارشل کر دیتے ہیں۔ شیخ صاحب یہ کیا بتائیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ اپنی فوج سے پیار کرے، کیونکہ فوج مضبوط ہوگی تو ملک مضبوط ہوگا، دفاع مضبوط ہوگا۔ یہ جو لوگ بیٹھے اپنی ریٹنگ کے سلسلے میں کہ ہماری میڈیا میں آئے، ہم یہ کریں، پاک فوج کے خلاف ہرزہ سرائیاں کرتے ہیں، دشنام ترازیاں کرتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں شیخ صاحب؟ اور ان کا تعلق بھی آرمی سے ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہ جانتا ہوں کہ جو عرضہ سرائی کرنے والے لوگ ہیں وہ ملک کے خیر خواہ تو ہوتے ہی نہیں ہیں، جی کیونکہ صدیوں سے دیکھا جائے تو یہ جو ملک دشمن اسلام قوتیں فوج میں داخل ہو کے یہ اپنا کام کرتے رہتے ہیں، جب یہ بے نقاب ہوتے ہیں تو پھر ان کے خلاف کورٹ مارشل، ان کو سزائیں دی جاتی رہی ہیں۔ اور یہ جو عادل راجہ صاحب انہوں نے جو اپنے بیانات میں ملک دشمنی دکھائی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کے خلاف ریلی نکالی گئی ہے وہ ملک کے لیے اور قوم کے لیے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ جو ملک کی بدنامی کا باعث بنے ہوئے ہیں، یہ جو لیکن اب پہلے ہی مسلمانوں کے اوپر تو یہ تقریباً یہ اسرائیل میں دیگر ممالک میں یہ کافی معاملات چھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ پاکستان دنیا میں واحد اسلامی ملک ہے جو کلمہ حق کے نام پہ جی نظریاتی طور پر جو قائم ہوا، آزاد ہوا اور قائم و دائم رہے گا انشاءاللہ قیامت تک۔ آمین آمین۔ تو ناظرین کرام، یہ پاکستان کی جو فوج ہے، اب میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اگر سیلاب کا موقع ہو یا قدرتی آفات، کوئی زلزلہ وغیرہ آ جائے یا لوگوں کو کسی جگہ کوئی مسئلہ ہو، تو سب سے پہلے پاک آرمی وہاں امداد کے لیے پہنچتی ہے۔ شیخ صاحب یہ بات ٹھیک ہے نا؟ بالکل ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھا جائے تو یہ گزشتہ چند دہائیوں پہلے 2005 میں یہ بالا کوٹ میں زلزلہ آیا، افواج پاکستان نے ادھر یہ سیلاب آیا گزشتہ 2 سال پہلے، وہاں بھی افواج پاکستان نے اپنا رول ادا کیا۔ یہ گزشتہ ماہ پہلے ادھر ایک واقعہ ہوا ہے وہ جو چیئر لفٹ کا، وہاں بھی پاک آرمی نے صبح و شام آپریشن کر کے اور محنت کر کے تمام لوگوں کی جانوں، کتنی مہارت سے یہ بہت پروفیشنل کام ہوا ہے، بہت ہی اچھا اور اعلیٰ کام ہوا ہے، یہ پاک آرمی کا کمال تھا۔ اب میں آپ کو ناظرین کرام یہ بتاؤں کہ پاکستان کی آرمی میں ایک ریڑھ کی ہڈی ہے ISI، اسی طرح بھارت میں جو ہے وہ راو ہے، اسی طرح اسرائیل کی ایجنسی موساد ہے، روس کی ایجنسی KGB ہے۔ تو یہ پاکستان کی جو ISI ہے یہ ان تمام کے ساتھ نبرد زماں ہو چکی ہے، یہ نہیں کہ کسی کے حلیف بن کے، کسی کے حریف بن کے۔ اور اس کی شمار جو ISI کا شمار ہے، انٹر سروس انٹیلیجنس، یہ دنیا کی مانی ہوئی پروفیشنل ایجنسی ہے۔ تو عادل راجہ صاحب نہ صرف پاک فوج کو بلکہ ISI کے خلاف بھی گیت گا رہے ہیں اور دشمنوں کو خوش کر رہے ہیں، دشمن قوتیں بڑی راضی ہیں۔ اس لیے یہ جو ریلی نکالی گئی ہے اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ عادل راجہ کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر کے پاکستان لایا جائے اور انہیں اسے سخت سے سخت سزا دی جائے۔ شیخ صاحب یہی مقصد ہے ریلی کا بھی، اور یہی پاک فوج ہر ایک موقع بھی دیتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ آرمی میں بھی وہ موقع دیتے ہیں جس کا سزا دینی ہو، کورٹ مارشل وغیرہ، اس سے سوال و جواب ہوتے ہیں۔ ان کی جیک برانچ، لیگل برانچ آرمی کی وہ کام کرتی ہے کہ بھائی اگر کوئی بےگناہ آدمی جو ہے وہ اس کو سزا نہ ہو۔ تو یہ اب عادل راجہ نے جو کام کیا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ایک عاقل بالغ اور پڑھا لکھا آدمی اور ایک ریٹائرڈ ذمہ دار افسر فوج، وہ بھی فوج کا، وہ ایسے بیانات دے جس سے ملک دشمن قوتوں کو تو خوشی ہو لیکن پاکستان کی بدنامی ہو۔ یہ تو انتہائی قابل مذمت بات ہے۔ جی شیخ صاحب۔
पाकिस्तान हो या दुनिया का कोई भी मुल्क हो, जो आर्मी का कानून है वो सबको, सारे मुल्कों के लिए देखें ना, अपनी आर्मी को मजबूत करना है। ये ऐसे लोग जो है ना, आदिल राजा जैसे लोग, ये सिर्फ अकेले आदमी नहीं है, इनके पीछे बहुत बड़ी ताकत कुव्वतें मौजूद होती हैं जी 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 जो इनको लालच, पैसे की लालच, ज़मीन की लालच वगैरह वगैरह कई किस्म की लालचें देते हैं, जो अपने मकसद में हासिल करने के लिए ऐसे लोगों का इस्तेमाल करते हैं, और ये हो रहे हैं। इस तरह के और कई आदिल राजा होंगे पाकिस्तानी आर्मी में या मुल्क के अंदर। जिस तरह देखें ना, पाकिस्तान जब से बना है उसी से वक्त से लेके कई जासूस पकड़े गए हैं, कई दहशतगर्द पकड़े गए हैं, वो भी जैसे इंडिया का, वो देखें ना, कोयटा में धमाके किए उन्होंने, कई लोग जानों से गए, जो जिनमें से मेरे अपने जानने वाले एक वकील साहब थे, वो गए। लेकिन ऐसे लोगों का मुहासबा करना वक्त की अवलीन तरजीहात में शामिल रहना चाहिए, और पाक फौज के साथ पूरी कौम हमेशा साथ रही है और साथ रहेगी इंशाल्लाह। माशाल्लाह जी। तो नाज़रीन कराम, ये पाक फ़ौज ही है जो ना सिर्फ हमारा बैरूनी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ करती है, बल्कि अंदरूनी तौर पर भी अमन और सलामती की निशानी है। जहाँ ऑपरेशन हो, पाक फ़ौज फौरी तौर पर पहुँचती है। तो आदिल राजा ने जो कहानियाँ बयान की हैं, किस्से सुनाए हैं, वो शायद उनको उसकी नज़र में वो ठीक हों या वो अपने मज़मूम मकासद के लिए बयान कर रहा हो, लेकिन अहलियान पाकिस्तान इसके ख़िलाफ़ शदीद गम और गुस्सा में पाए जाते हैं। कोयटा से लेकर कराची तक, और कराची से लेकर खैबर तक, और खैबर से लेकर ज़ाल कश्मीर तक एक ही बात है कि आदिल राजा को गिरफ़्तार करके पाकिस्तान लाया जाए बज़रिया इंटरपोल। तो नाज़रीन कराम, उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, और अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए, हमारी फ़ौज की हिफाजत फरमाए, और मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों से हम सब को बचाए। आमीन। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।